हेलो जी, राम राम। कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। मैंने ना आज एक एक्सपीरियंस शेयर करना है आप लोगों के साथ। मेरे पापा की डेथ को ना 5 साल हो गए हैं। तो उन 5 सालों में जो आपके रिश्तेदार होते हैं ना, क्या कमाल की एक्टिंग करते हैं। बहुत बहुत कुछ हुआ जिस दिन उनकी डेथ हुई थी, और उस डेथ के बाद आज तक का दिन है, कोई रिश्तेदार नहीं मिला। अगर कोई आया तो जैसे हमारे यहाँ पे चवरी होती है 4 साल के बाद, और 1 साल में बारखी होती है ना, तो उस टाइम आए। आज कोई ना हमारा कोई बड़ा ही खास जिसको हम बोल सकते हैं, हमारे घर पे आया। कितने मिनट बैठा? 10 मिनट। चाय तक नहीं पी उन्होंने। तो ये चीज़ है ना जो हर्ट करती बंदे को, है ना। तो कहने का मतलब ये है ना कि आजकल ना रिश्ते नहीं बोलते, ये चीज़ बोलती है कि लोगों को एक मतलब वैल्यू नहीं होती है ना, कि कोई हमारे साथ दिल से कर रहा है। लेना देना ही है भाई, बहुत ताकत है इसमें। रिश्तेदारों को भी खरीद लेते हैं। अब पता है सबको कि है ना, इनके घर में कोई कमाने वाला तो है नहीं, तो मतलब वही 10 मिनट कि वही 10 मिनट आए, चले गए। कोई चाहे नहीं, जस्ट पानी पिया। मैं सब्ज़ी लेने के लिए बाहर चली गई थी कि सब्ज़ी वाली गाड़ी आ गई थी। अब मैं बैठे बैठे मेरी चीज़ में ना ख्याल आ रहा था कि जब पापा थे तो ये लोग ना भागे भागे आते थे। मतलब हमसे तो इनको कोई लेना देना नहीं होता था, इन्हें फ़ोन ही पापा को करना होता था। अब उनके नंबर पे किसी का फ़ोन नहीं आता। जो फ़ोन पापा हम जब भी फ़ोन करते थे तो लगा रखते थे, है ना। अब उनके नंबर पे फ़ोन नहीं आता किसी का भी। मतलब रिश्तेदार कहाँ गए सारे के सारे। सबको उस टाइम इससे मतलब था, ठीक है। अब उनको पता है कि चीज़ हमें यहाँ नहीं मिलेगी, तो उन्होंने ना, है ना, समझ गए ना, तो किनारा ही कर लिया। इसलिए मैं बोलती हूँ कि कौन बोलता है कि ज़िंदगी में पैसा ज़रूरी नहीं है। मैं बोलती हूँ हम पे बीत रही है, हमें पता है। मैं बोलती हूँ कि जिसके पास पैसा है उसके पास सब रिश्तेदार, भाई सब रिश्तेदार, सब। और यहाँ आते हैं ज्ञान दे के निकल जाते हैं। किसी से कोई 100 रुपया नहीं निकलता किसी के बच्चे के लिए। और जब वही चीज़ दूसरों के बच्चों के साथ, जब खुद के बच्चों के साथ होती है, तब इनको बड़ा बुरा लगता है। क्या है, हमारा बड़ा लड़का गया था, उसको किसी ने दिया नहीं। खुद को देखा कभी झाँक के अंदर? मैं चाहती हूँ कि ये वीडियो अगर आगे तक गई भी ना, मैं चाहती हूँ कि उन तक पहुँचे। मैं चाहती हूँ अगर हमारे घर में जस्ट फॉर्मेलिटी करने आना होता है ना, तो मत आओ, हमें नहीं। तो कहने का मतलब मेरा ये था, खूब पैसा कमाओ। ऐसे लोगों की ना बोलते ही बंद कर दो पैसा कमा के, इनके मुंह पे मारो जाके। और इन लोगों को बाद में ना मुंह भी मत लगाओ। आज ये चीज़ ना मेरे को कसम से बहुत हट गई है ना। मेरे को ये चीज़ ना अंदर से खा रही थी। मेरे को था कि मैं चल रखूँ अपनी बात, कि ऐसी ऐसी चीज़ें भी होती है लाइफ में भाई। इसलिए भी लोग, किसी ने सच बोला था कि भाई कमा लो। और जब इनकी शादियों की बारी थी ना, तो मेरे पापा ने इनकी शादी करवाई थी, जो आजकल एक महारानियाँ बन के घूम रही है ना, इनकी शादियाँ तब करवाई थी। और तब भी इनको नहीं दिखते थे इनके खास रिश्तेदार। तब कहाँ थे वो सब?
آج کل تو ان کو بڑا مطلب وہ چڑھا ہوا ہے خمار، پانی نہیں پیتے ان کے بنا۔ تب تو کوئی آگے نہیں آیا تھا۔ میرے پاپا سے جتنا ہوا تھا انہوں نے ان کو پڑھایا بھی ہے۔ یہ خود 6 بھائی تھے، 2 بہنیں تھیں، ان کو پڑھایا لکھایا تھا۔ اور اینڈ میں ہمارے تو ایک بھی کام نہیں ہے۔ میری بہن کی شادی ہوئی، میرے جو فادر ان لو تھے نا، انہوں نے کام کیا، کوئی چچا تایا کام نہیں آیا تھا۔ اور جب میرے پاپا کی ڈیتھ ہو گئی تھی نا، چل کوئی تیسرا 3rd پرسن کرتا تو سمجھ میں بھی آتا۔ جولائی میں ان کی ڈیتھ ہوئی تھی تو اکتوبر میں دیوالی تھی، اور لوگوں نے دیوالی بھی منا لی تھی۔ لوگوں نے دیوالیاں بھی منا لی تھی بھائی۔ جب ہم لوگوں نے اسٹیٹس دیکھے تو چل شاستر کے طور پہ آپ ایک آدھے دیا جلاتے تو ہمیں بھی سمجھ میں آتی کہ چلے کر دیے کی بات ہے نا، شاستر دیا شادی کی ہے، آپ رنگولیاں بھی بنا رہے ہو۔ اور ان کو لگتا ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے۔ رنگولیاں بنی پراپر، آنگن سے لے کے گیٹ تک دیے جلائے گئے ہیں۔ بڑی خوشی ہو رہی تھی آپ لوگوں کو۔ موقع سب کو ملتا ہے۔ جب آپ لوگوں کے بوڑھے مامے بھی گئے ہیں نا، کہنے کی بات ہے، اب میں اس چیز کا وہ نہیں بول رہی، تو ہم لوگوں نے نا اپنی خوشی چھوڑ دی، دیوالی چھوڑ دی، کوئی چیز تیز تہوار کچھ نہیں منایا پورے سال۔ اور ان لوگوں نے تو سال تو دور کے بعد 6 مہینے بھی نہیں پڑنے دیے تھے۔ ایسے رشتے کو دفع کرو، چاہے کوئی بھی ہو۔ بہت غصہ آتا ہے سوچ سوچ کے۔ یہ میرے اپنے چاچے تائے تھے، دکھاوا دیکھو، پورے بھرے پڑے ہوتے ہیں۔ بہت پیارا بھائی، کون سے بہت زیادہ۔ اور میرے پاپا کے 4 مہینے نہیں 5 نہیں نکلنے دیے انہوں نے، جب انہوں نے دیوالیاں منائی ہیں، اور ان کو لگتا ہے کہ ہمیں پتہ ہی کچھ نہیں تھا۔ ہمیں سب چیزیں یاد ہیں، پتہ ہے، ٹائم ڈیٹ سب یاد ہے، اور پورے اسکرین شاٹ کے ساتھ میں نے رکھی ہوئی وہ چیزیں۔ میں یہ نہیں بولتی کہ بھگوان موقع دے، پر وہ جو بیٹھا نا نیلی چھتری والا، وہ سب دیکھتا ہے، سب کا حساب کرتا ہے۔ ہماری بھی باری آئے گی، کہیں بھی تو آ بھی رہی ہے بیچ میں، آگے کی بھی آئے گی، کیونکہ ہماری ماں نے ہمیں صبر کرنا سکھایا ہے، کہ صبر سے بڑا کچھ نہیں، صبر کرو، وہ حساب کرتا ہے، لیٹ سے صحیح پر کرتا ہے۔ دھنیہ واد۔